अस्सलाम वालेकुम। सो आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। सो आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आई हूँ। ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। ये पूरी कायनात किसके लिए है बाय जुनैद जमशेद। इट्स अ वेरी इमोशनल बयान एंड वी ऑल नो दैट कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये कायनात हम इंसानों के लिए ही बनाई है और इसमें तमाम मौजूद चीज़ ज़मीन और आसमान के दरमियान सब हमारे यूज़ के लिए बनाई है। बट या स्टिल लेट्स लिसन। सो लेट्स हैव अ लुक। सो विदाउट एनी फर्दर अडू लेट्स गेट स्टार्टेड। ये कायनात मेरे लिए है और मैं अल्लाह के लिए हूं। यहां जिंदगी बनती नहीं है, बनाई जाती है। अल्लाह बनाते हैं जिंदगी, जिसको हम हयातुन तय्यबा कहते हैं। जब छोटे होते हो तो तुम सारा वक्त खेलकूद में लगे रहते हो, हाँ, वज़ीनतुम व तफ़ाखुरुन। और जब जरा से बड़े होते हो, हाँ, फिर लोगों को दिखाते हो, अपनी जीनत दिखाते हो। हाँ जी, ये देखो जी, मेरी गाड़ी देखो, मेरा घर देखो। और जब बड़ी उम्र हो जाती है, वतकासुरुन फिल अमवाल, यकीन मानो बूढ़ा आदमी अगर उसको दीन जिंदगी से निकल जाए वो इंतहाई खतरनाक हो जाता है। बुढ़ापे के अंदर भी वो क्या कहता है, मेरा एक दोस्त मुझे बता रहा कि मेरे अब्बा की उम्र 75 साल हो गई, क्या कह रहे हैं कि मुझे बाथरूम में इटालियन टाइल्स चाहिए। ये चीज मरती नहीं है बुढ़ापे में जाकर, हाँ, बुढ़ापे में भी नहीं जाके मरती ये चीज। बुढ़ापे में जब आदमी पहुंचता है, हाँ, तो जवानी में क्या दिखाता है, मेरी गाड़ी देखो, मेरा घर देखो, मेरा बिजनेस देखो, अल्लाह फरमा रहे हैं। और फिर बुढ़ापे में जाकर कहता है, ओ मेरी दौलत देखो, मेरे बेटे देखो, मेरे बच्चे देखो, मेरा ये देखो, मेरा वो देखो। कमसल गैसिन आजबल कुफ्फार नबातुहु सुम्मा यहीजु फतराहु मुस्फर्रन सुम्मा यकूनु हुतामा। अल्लाह फरमा रहे हैं, ये जो चीजें तुम्हें पसंद आ रही हैं, तुम्हें इसकी हकीकत पता है क्या है? इसकी हकीकत क्या है? इसकी हकीकत ये है, सुनो, कि जैसे एक खेत है ना, उसमें जमीन का टुकड़ा है, उसमें खेत खलियान हरा भरा तुम्हें नजर आ रहा है, लेकिन वो जो नीचे से उसकी जड़ पीली हो रही है वो तुम नहीं देख रहे। वो जो नीचे से उसकी जड़ पीली हो रही है वो तुम नहीं देख रहे। हाँ, अभी देखना, अभी जड़ पीली हुई है, अभी पूरी की पूरी टहनी पीली हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, फिर हवा के झोंके चलेंगे जो इस पूरे के पूरे खेत को उड़ा के ऐसे ले जाएंगे, जमीन ऐसे सपाट हो जाएगी जैसे बीज बोने से पहले थी। ये हकीकत है तेरी इस दुनिया की जिस पर तू फख्र कर रहा है। तो अब मैं क्या करूं या अल्लाह, अब मैं क्या करूं? सारी दुनिया तो ये कह रही है, जिसके पास माल है, जिसके पास दौलत है, जिसके पास शोहरत है, या अल्लाह सारी दुनिया तो ये कह रही है कि ये एक कामयाब इंसान है। सारी दुनिया मुझे ये कह रही है ये कामयाब इंसान है। आप कह रहे हैं कि ये सब बेकार है। तो फिर क्या करना है मैंने? फिर कामयाब कौन है? तो जवाब आता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदखिलल जन्नत फक़द फ़ाज़। यार ये तो सुनी नहीं मैंने बात। अगर ये मुझे कोई ना आकर बताता, ये बात तो मैंने सुनी, अगर मैंने कुरान ना पढ़ा होता तो इसका तो मुझे पता ही ना चलता। अगर मुझे मेरे नबी ने ना बताया होता तो मुझे तो पता ही नहीं चलता। कामयाब ये नहीं है जिनके पास ये सब कुछ है। ओहो, इसकी तो अल्लाह मजम्मत फरमा रहे हैं। कामयाब वो है जो जहन्नुम से बच के जन्नत में चला जाए। माशरा एक बात करता है और नबी एक बात करते हैं। माशरा कुछ कहता है, सुन्नत कुछ कहती है। ये माशरे की और सुन्नत की जंग अजल से चल रही है मेरे दोस्तों। ये आज का किस्सा नहीं है कि आज हम बदकिस्मती से उलमा पर उंगली उठाते हैं कि ये हमारे पीछे पड़ जाते हैं। ये आज का वाकया नहीं है। और ये तो क़यामत तक ऐसे लोग आएंगे जो हमारी रहनुमाई करेंगे। हाँ, ये मालिक का एहसान है, अल्लाह का एहसान है इस उम्मत पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिक़ीन, इस आयत के जुमरे में क़यामत तक ऐसे लोग आएंगे जो हमारी रहनुमाई करेंगे, जो हमें बताएंगे स्याह और सफेद का फर्क, जो हमें बताएंगे कि नबी की जिंदगी कौन सी है, नबी का रास्ता कौन सा है, कामयाबी का रास्ता कौन सा है, दिल के खिल जाने का रास्ता कौन सा है। दिल में तुम चाहते हो कि बहारें आए, इसके लिए किस रास्ते पर चलना पड़ेगा,
قیامت تک کے لیے فکر نہ کرو، ایسے اللہ والے آئیں گے جو ہمیں یہ راستہ دکھائیں گے. ہاں بس کرنا کیا ہے، ان کا ہاتھ پکڑنا ہے، ان کو سچا سمجھنا ہے، جیسے اللہ پر فرما رہے ہیں ان کو سچا سمجھنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی پر سب سے بڑا احسان یہ کیا، میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ باوجود اس کے کہ اس گانے والی زندگی میں تھا، گانے بجانے کی زندگی میں تھا، میرا دل اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ یہ تبلیغ والے، یہ دعوت والے لوگ جو ہیں یہ اچھے مخلص لوگ ہیں، ان سے جڑنے میں میرا فائدہ ہے. میرا دل اس بات کی گواہی دیتا تھا، یقین کرو. ہاں اور پھر اس کے اثرات بھی دیکھ لیے آنے والے وقتوں میں. مجھے آج تک یاد ہے 16-17 ہزار آدمی کا کراؤڈ سامنے بیٹھا ہوتا تھا، اور گاڑی میں باہر مولوی طارق جمیل صاحب اور ان کے ساتھی بیٹھ کے میرا انتظار کر رہے ہوتے تھے. جب پروگرام ختم ہوتا تھا اوپر جاتا تھا، جا کر اپنا شلوار قمیض پکڑتا تھا، پہنتا تھا، نہاتا تھا، دھوتا تھا، خاموشی سے چھپ چھپا کر آتا تھا، ان حضرات کی گاڑی میں بیٹھتا تھا اور یہ مجھے مسجد لے جاتے تھے. میرا دل اس بات کی گواہی دیتا تھا یہ اچھے لوگ ہیں، ان سے جڑے رہنا جنہیں، باوجود اس کے کہ ان کی بات کبھی سمجھ میں آئے نہ آئے. اور دعوت کی بات تو اتنی سیدھی سادی ہے کہ اس کو تو مطلب ہے کہ کوئی یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. وہ اللہ سے ہوگا، اللہ کریں گے. یہ ہاں سمجھ میں تو آتی ہے، دل نہیں مانتا، یہ ایک دوسری بات ہے. اللہ کریں گے، دل سمجھ تو آتی ہے بات، دل نہیں مانتا کہ اللہ واقعی اللہ سے ہو جائے گا. رائمنڈ پہنچا، پہلا سبق سیکھا، پہلا سبق سنا، اور سنتے ہی میں نے کہا نہیں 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 نہیں، یہ میں کس جگہ آ گیا، مجھے نکالو یہاں سے، مجھے ادھر سے نکالو. پہلا سبق رائمنڈ پہنچتی جو سنا. ہاں محنت سے مال نہیں ملتا، مال سے چیزیں نہیں ملتی، چیزوں میں راحت نہیں، راحت اللہ کے حکموں میں ہے. پہلا سبق جو رائمنڈ میں سنا، اور سنتے ہی دماغ نے فوراً انکار کر دیا. یہ کیا باتیں کرتے ہیں یہ لوگ، آسمانی باتیں. یا میں نے ایک مولانا سے عرض کی ادھر، میں نے کہا مولانا یہ کیا آپ آسمانی باتیں کرتے ہیں؟ کہتے ہیں الحمدللہ ہم واقعی آسمانی باتیں کرتے ہیں. ہماری ساری باتیں یا تو آسمان سے اوپر کی ہیں یا زمین سے نیچے کی ہیں، بیچ کا ہمیں کچھ نہیں پتا. اور واقعی رائمنڈ کے مقیموں کو واقعی بیچ کا کچھ نہیں پتا. عجیب. دماغ نے فوراً انکار کر دیا، نہیں یہ کیا بات ہے یار، محنت سے مال نہیں ملتا تو پھر مال کہاں سے آتا ہے؟ مال نہیں ہوگا تو چیزیں کہاں سے آئیں گی؟ اور چیزیں نہیں ہوں گی تو سکھ کیسے ملے گا؟ ہاں ہو یہ تو اتنا بولنا پڑے گا وظیفے کی طرح، جیسے اللہ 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 بولتے ایسے بولنا پڑے گا. اب میرا ایک دوست، میں نے اپنے ایک دوست کو دیکھا ذکر کر رہا، وہ ذرا سی اونچی آواز میں ذکر کر رہا، تو اب اگر کوئی کر رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ، تو سمجھ تو آ رہی ہے نا کیا ذکر کر رہا ہے، یا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، سمجھ میں آ رہی ہے کیا ذکر کر رہا ہے، استغفر اللہ العظیم، سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ اب وہ ذکر کر رہا، اب اس کا ذکر یہ چل رہا. سو ویری تھاٹ پرووکنگ اینڈ ویری ایموشنل ویڈیو. جیسے انہوں نے کہا کہ مال جو ہے کہ محنت کرنے سے نہیں ملتا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ محنت نہیں کرنی ہے. ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مال ملتا ہے تو وہ اللہ کی فضل سے ملتا ہے. ہم کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم بہت محنت کرتے ہیں لیکن ہماری محنت ضائع چلی جاتی ہے، کیونکہ وہ آزمائش بھی ہوتی ہے. دی تھنگ از کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو نا مسلسل یاد کرتے رہنا چاہیے. اور جیسے انہوں نے کہا نا کہ اپنے ایک فرینڈ کا واقعہ سنایا، تو اس واقعے سے تو مجھے یہ چیز محسوس ہوئی ہے کہ انسان کی جب تک سانسیں ہیں تو انسان کا نفس زندہ رہتا ہے، رائٹ. تو وہی بات ہے کہ اور جو خواہشیں ہیں وہ تب تک باقی رہتی ہیں جب تک سانس باقی رہتا ہے. تو یہ جو چیزوں کی اور ہر طرح کی چیز کی دنیاوی محبت تو ہمارے دل میں رہے گی جب تک سانس رہے گا. تو ان کے کہنے کا مطلب وہی تھا کہ یہ چیز تو ہے لگژری اینڈ آل، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ ہماری ریکوائرمنٹس، ہماری نیڈ ہے. اور بٹ دا تھنگ از کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فرسٹ پرائیورٹی دینی چاہیے.
दिस इज़ ऑल अबाउट। एंड वाकई में मुसलसल अल्लाह सुब्हानहू तआला से हमें अपने लिए गाइडेंस मांगते रहना चाहिए। एंड जो ये बात भी है कि बहुत सारे लोगों को आसमानी बातें समझ में नहीं आती, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना, ये जो स्पिरिचुअल अवेकनिंग है कह सकते हैं, या फिर स्पिरिचुअल बातें हैं, बहुत सारे लोगों की समझ में नहीं आती। तो अगर उनके साथ अगर कुछ स्पिरिचुअल बातें करूँ, जैसे कि होता है बहुत से के अपने एक्सपीरियंसेस होते हैं, तो वो ये सोचते हैं कि पता नहीं क्या हवा में कुछ अपने अपने ही कुछ ख्यालात बता रहे हैं नॉट। तो द थिंग इज़ कि व्हेन वी गेट सो क्लोज टू गॉड, तो हमें ये चीज़ें महसूस होती हैं एंड ये चीज़ होती है। सो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल वीडियो थी माशाल्लाह। सो या अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफ़िज़।